जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हमीद सुमरो, एक छोटा-सा सहाफ़ी हूँ कराची का। लेकिन आज पहली मर्तबा ये मैं शर्फ़ हासिल इसलिए कहूँगा, मुझे भी हासिल हुआ है। मेरे बैक में आप देख सकते हैं, ये हमारे दोस्त सीनियर सहाफ़ी अरबाब चानियो हैं और ये हमारे खुर्शीद साहब हैं। लेकिन आज कभी हम सोच भी नहीं सकते थे कि ऐसा शख्स जिसके प्रोटोकॉल में गाड़ियाँ चलें, ये गाड़ियाँ देखें, ये प्रोटोकॉल में गाड़ियाँ चल रही हों और वो शख्स जो है वो इतनी इज्जत और एहतराम सहाफ़ियों को दे कि आप देखें कि आज ये हमारे ड्राइविंग सीट पे बैठे हैं। ये हमारे माशाल्लाह हमारे हर्दिल अजीज़, मैं कहूँगा वो बड़े मोहब्बत करने वाले सहाफ़ी बरादरी से ख़ास तौर पे इनका। अब मेरे जैसा बंदा एक आम सहाफ़ी गवर्नर सिंध के साथ बैठा है और ये हम कराची की सड़कों पे, ये आप देख सकते हैं, ये रवा दवा है, ये चारा फैसल का एरिया है और ये हम जा रहे हैं एक इवेंट पे। तो मैंने कहा इस मौके का फ़ायदा उठा लें, क्योंकि वक्त और जो लम्हात होते हैं वो लौट कर नहीं आते, दोबारा पता नहीं कब मौका मिले ना मिले। अरबाब, आप क्या कहोगे इस हवाले से, आपका क्या कहना है? इज्जत तो रब साईं की तरफ से मिलती है। गवर्नर साहब को अल्लाह साईं ने इज्जत दी है, गवर्नर बनाया है, गवर्नर साहब ने हमें इज्जत दी, अपने साथ बिठाए। और मैं समझता हूँ कि इंसान को इज्जत मिले वहां बैठे। तो मैं गवर्नर साहब का शुक्रिया है। गवर्नर साहब आज हमारे ड्राइवर बने हुए हैं। वैसे तो दिहाड़ी लग गई है उनकी, मगर ये कि हमारे भाई हैं, उन्होंने कितनी मोहब्बत से हमें बिठाया हुआ है। देखिए, ये औरों को भी चाहिए, औरों के लिए भी मिसाल है कि अल्लाह ने अगर आपको हाकिम बनाए तो दिल भी हाकिमाना रख। समझे ना? देखो, मैं बहुत खुश हूँ इस बात पर कि आज गवर्नर सिंध मोहम्मद कामरान खान किशोरी के साथ हम ड्राइव कर रहे हैं और सफ़र भी कर रहे हैं, शहर की सड़कों पर इस तरह घूम फिर रहे हैं। और अल्लाह ताला ने इनको इज्जत से नवाजा है और इनके अंदर एक खुदावंद सलाहियत है कि जो टूटे हुए दिल हैं, टूटे हुए रिश्ते हैं, उनको जोड़ने का काम अल्लाह ताला इनसे ले रहा है। और जिस तरह से ये इंसानी खिदमत कर रहे हैं, अल्लाह ताला इनको और मज़ीद तौफ़ीक अता फरमाए कि इसी तरह सूबे की खिदमत करें या पाकिस्तान की खिदमत करें। और जिस तरह से आईटी से ये नौजवानों को खुद इन्हिसार कर रहे हैं, खुद कफ़ील बना रहे हैं, तो ये एक बड़ा इनके लिए पॉजिटिव पहलू है। अल्लाह ताला इनको इसी तरह हँसता-बसता खुशियों खुर्रम रखे और इसी तरह इनको कामयाबियों से मज़ीद हमगाना करे। पाकिस्तान ज़िंदाबाद, गवर्नर सिंह ज़िंदाबाद। गवर्नर साहब, आप अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी दे, दुआओं के साथ मैं अर्ज़ करूँगा कि किस तरह लग रहा है और किस तरह हम जैसे फ़कीर फ़ुकरा तबीयत के लोगों को साथ बिठाकर और कराची की सड़कों पे इस तरह इज़्ज़त देना, मैं तो आपका बड़ा मशकूर हूँ। देखिए जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा हूँ। जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान आते हैं तो मैं गाड़ी ड्राइव करता हूँ। और आपने देखा होगा कि जब यूएई के प्रेसिडेंट आए हुए थे रहीम यार ख़ान में, तो वो ड्राइव कर रहे थे और वज़ीर आज़म पाकिस्तान साथ बैठे थे। तो ये एक इज़्ज़त आदमी देता है उनको जो उनके साथ बैठे होते हैं। तो आज आप साफ़ी भाइयों को साथ बिठा के जो मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा हूँ, तो मैं ये समझता हूँ कि मैंने दिल से ये महसूस किया कि आप लोगों को, जो आप हमारे लिए, मुल्क के लिए सहाफ़त में किरदार अदा कर रहे हैं, तो हमें आपको भी वही रिस्पेक्ट देनी चाहिए जो हम दूसरे मेहमानों को या मुल्क के बड़ों को देते हैं। तो मेरे लिए ये एज़ाज़ की बात है कि आज आप लोग मेरे साथ हैं और हम कराची को देखते हुए भी गुज़र रहे हैं और हम एक इवेंट पे जा रहे हैं जहाँ जाके बातचीत भी होगी। लेकिन ये मौका जो मैंने इन 3 साफ़ी भाइयों को दिया है, तो ये भी मैं बता दूँ कि जो मेरा और भी साफ़ी भाई है, जिस दिन भी उनका दिल हो, उनके लिए भी ये पेशकश है कि मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा हूँगा और वो मेरे साथ बैठे। माशाल्लाह, जी हमारे सारे साफ़ी भाइयों को मेरी तरफ से ये ऑफ़र है। भाई, बड़ी ऑफ़र है गवर्नर साहब की तरफ से, बड़ी ज़बरदस्त ऑफ़र है। और वाकई जिस दोस्त की कोई ऐसी ख्वाहिश है तो गवर्नर साहब ने वादा किया है वो पूरा करेंगे। और यकीनन मेरे लिए भी, और ये मेरे दो दोस्त हैं अरबाब साहब और खुर्शीद भाई, उनके लिए ये एजाज़ है कि वो शख्स, वो आला इस वक्त मनसब पर फाइज शख्स जो प्राइम मिनिस्टर और बड़े बड़े सरबराहान ममलिकत की ड्राइविंग करता हो, वो आज हमारा ड्राइवर बना है। सर, आपके बड़े तहे दिल से शुक्रगुजार है। अच्छा सर, एक और चीज़ मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि अख्तियारात ना होने के बावजूद जो जो एक पॉजिटिविटी मैंने देखी है माशाल्लाह आपकी शख्सियत में, गवर्नर तो हमने कई गवर्नरों के साथ माशाल्लाह बड़ा अच्छा ताल्लुक भी रहा है। आपसे पहले इमरान इस्माइल साहब थे, उनसे भी मेरी तो बड़ी अच्छी उनसे बनती थी। यहाँ जुबैर साहब थी। लेकिन गवर्नर हाउस को आपने वाकई एक फलाही घर बना दिया है, जो एक बड़ी बात है। आईटी कोर्सेज वगैरह, उसके अलावा अब जो आपने ये ताजरों के मसाइल के हल से एक मतलब सेंट्रल पॉइंट बना दिया, इस पे, इस हवाले से कुछ कहेंगे आप? देखिए,
یہ بات بالکل غلط ہے کہ اختیارات نہیں ہے۔ اختیارات کیسے نہیں ہوں گے جب ایک آدمی اس صوبے کا آئینی سربراہ ہو، جہاں ہر وہ کام جو کیبنٹ سے آتا ہو یا سندھ اسمبلی سے آتا ہو اس کی منظوری دینا، کوئی بھی ایڈوائز آئے قانون بنانے کے حوالے سے اس پر اس کی منظوری دینا، سندھ اسمبلی کا اجلاس بلانا، اسے بند کرنا، تو یہ صرف کہاوت ہے کہ جی اختیارات نہیں ہیں۔ اخلاقی اختیارات سارے موجود ہیں کیونکہ صوبہ آئین کے تحت چلتا ہے، اور آئینی سربراہ ہونے کے ناطے مجھے تو آج تک لوگوں کے کام کرنے میں، جو ہمارے جائز لوگوں کے کام ہیں، جو غریبوں کے کام ہیں، اس میں مجھے آج تک کہیں کوئی کی اختیار کا مسئلہ درپیش نہیں آیا، چاہے پولیس سے ریلیٹڈ کام ہو یا باقی چیزیں ہوں۔ اصل بات یہ ہے کہ آپ کام لوگوں کی کرنا چاہیں تو آپ کو کہیں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اور اسی لیے آج ہمارے پاس گورنر ہاؤس میں جو لوگوں کی پرابلمز کو سالو کرنے کا ریشو ہے وہ 70% سے زیادہ ہے، ٹھیک۔ اور الحمدللہ ہم لوگوں کے کام دن رات کرتے ہیں، لوگوں کے درمیان رہتے ہیں، اور جیسے کہا نا کہ لوگ عوامی گورنر کہتے ہی صرف اس لیے ہے کہ عوام کے درمیان رہ کر ان کی بات سننا اور کوشش کرنا کہ ان کے کام ہو جائے۔ ہر ایک کے کام نہیں بھی ہو پاتے، لیکن ہمارے پاس سے ہر شخص آ کر مطمئن واپس لوٹتا ہے۔ اچھا، راشن میں کہوں گا راشن بھی لاکھوں لوگوں کو گورنر صاحب کی طرف سے جاتا ہے، ان کے دوستوں کی طرف سے جاتا ہے، آئی ٹی کورسز، اس کے علاوہ اب میں کیا بتاؤں، کئی واقعات، کئی دوستوں کی، خاص طور پہ صحافی برادری کی اگر میں بات کروں گا تو اس میں کئی دوستوں کے، کسی کے بچوں کی فیس کا مسئلہ، کسی کا کوئی اور پرسنل پرابلم، ایون کسی کے کوئی سیلری لیٹ ہونے کی وجہ سے کوئی گھر مالک کو کہیں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اور اسی لیے آج ہمارے پاس گورنر ہاؤس میں جو لوگوں کی پرابلمز کو سالو کرنے کا ریشو ہے وہ 70% سے زیادہ ہے۔ جی اور الحمدللہ ہم لوگوں کے کام دن رات کرتے ہیں، لوگوں کے درمیان رہتے ہیں، اور جیسے کہا نا کہ لوگ عوامی گورنر کہتے ہی صرف اس لیے ہے کہ عوام کے درمیان رہ کر ان کی بات سننا اور کوشش کرنا کہ ان کے کام ہو جائے۔ ہر ایک کے کام نہیں بھی ہو پاتے، لیکن ہمارے پاس سے ہر شخص آ کر مطمئن واپس لوٹتا ہے۔ اچھا، راشن میں کہوں گا راشن بھی لاکھوں لوگوں کو گورنر صاحب کی طرف سے جاتا ہے، ان کے دوستوں کی طرف سے جاتا ہے، آئی ٹی کورسز، اس کے علاوہ اب میں کیا بتاؤں، کئی واقعات، کئی دوستوں کی، خاص طور پہ صحافی برادری کی اگر میں بات کروں گا تو اس میں کئی دوستوں کے، کسی کے بچوں کی فیس کا مسئلہ، کسی کا کوئی اور پرسنل پرابلم، ایون کسی کے کوئی سیلری لیٹ ہونے کی وجہ سے کوئی گھر مالک کے مکان نے مسئلہ کر دیا تو وہ بھی گورنر صاحب آپ نے حل کیے ہیں۔ تو یہ سماجی طور پہ صحافی برادری کے حوالے سے ایک آپ کا کردار۔ اچھا سر، ایک چھوٹی سی چیز آخر میں یہی کہوں گا، کیونکہ سفر بھی اب شاید ہمارا باقی رہ گیا، سندھ میں بڑے مسائل ہیں، خاص طور پہ پینے کا پانی کا مسئلہ، ایجوکیشن، ہیلتھ اور دیگر چیزیں، تو اس حوالے سے بھی آپ کی وزیر اعلیٰ سندھ اور دیگر جو پیپلز پارٹی قائدین ہیں ان سے بات چیت ہوتی ہوگی، تو آپ ہوپ ہے کہ وہ مسائل بھی حل ہوں گے، یا کیا آپ سمجھتے ہیں؟ جی انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے۔ میں کل ہی کی مثال آپ کو دے دوں کہ فلپائن، تھائی لینڈ کے کونسل جنرل میرے پاس آئے تھے، اور انہوں نے مجھے خود یہ آفر کی ہے کہ جو واٹر کا ایشو ہے اس کو، اس میں ان کا انٹرسٹ ہے، ان کی گورنمنٹ کا انٹرسٹ ہے کہ وہ اس میں آ کے انویسٹمنٹ کرے۔ تعلیم کے اندر ایجوکیشن پر انہوں نے انٹرسٹ ظاہر کیا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ سندھ گورنمنٹ بھی یہی چاہے گی کہ مسائل حل ہوں۔ میں نے کئی دفعہ بات چیت جب ہوئی ہے چیف منسٹر صاحب سے، مجھے وہ بھی بڑے اس بات پر وہ نظر آتے ہیں کہ یہ ایشوز حل کیے جائیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ وقت دور نہیں ہے جب یہ سارے مسائل جو ہیں وہ حل ہوں گے۔ ایک اچھی ٹیم موجود ہے، ایک اچھا آرمی چیف موجود ہے جس کے جو حافظ قرآن ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں قرآن دیا ہے۔ ایک وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب ہے، بلاول بھٹو صاحب، اسی طرح صدر آصف علی زرداری صاحب۔ میں سمجھتا ہوں کہ سبھی مل جل کر اس ملک کو، اس صوبے کو اچھا کرنا چاہ رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب ان تمام مسائل کو ہم حل کر دیں گے اور لوگوں کو اس کا ریلیف ملے گا انشاءاللہ۔ جی ہاں، بڑی مہربانی گورنر صاحب، آپ کا بڑا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہم جیسے دوستوں کو اس طرح سے ٹائم دیا، اور یقیناً مفصل گفتگو بھی ہوئی ہے، اور ہم امید رکھتے ہیں کہ جو سندھ کے مسائل ہیں، سندھ کے لوگوں کی
بنیادی ضروریات ہیں، اس کے لیے نہ صرف پیپلز پارٹی بلکہ گورنر ہاؤس بھی، وفاقی حکومت بھی اپنا کردار ادا کرے گی. تو سفر ہمارا جاری ہے. بڑی مہربانی.